खिलने लगे, जगमगाए जहां, रात रुखसत हुई, आ गई फिर सुबह। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान एंड गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। कैसे हैं आप लोग? और हमेशा की तरह देती हूँ दुआ, खुश रहें, आबाद रहें, अपनों के साथ रहें, एक दूसरे का ख्याल रखें और ख़ास तौर पे अपने वालिदैन का, जो अल्लाह पाक का बहुत ही कीमती तोहफ़ा। इस दुआ के साथ मैं अपने मॉर्निंग शो गुड मॉर्निंग विद सभी का आगाज़ करती हूँ। अच्छा जी नाज़रीन, खूबसूरत सी सुबह, आज मौसम बहुत खूबसूरत था और मैं ये कहूँगी कि मौसम तो बदलते ही रहते हैं, बस आप लोग ना बदलें तो ज़्यादा अच्छा होगा। दिलों के मौसम अंदर से अच्छे होते हैं और अंदर के मौसम आपके चेहरे की अक्कासी करते हैं। याद रखिएगा, आपके लफ्ज़ों की, आँखों की रोशनी की, लहजों की, मोहब्बत की, चाल चलन की, ये सारी अक्कासी करते हैं। जब आप किसी को हल्का सा मुस्कुरा के मिलते हैं तो लगता है कि आप उनसे खुश हैं। जब आप उनसे अखलाकन उनकी तबीयत पूछते हैं तो इसका मतलब आप दिल से उनसे खुश हैं। जब आप किसी से बड़े प्यार से कहते हैं प्लीज़ ज़रा देखिएगा ये काम ऐसा है, तो इसका मतलब है कि आप उनसे नाराज़ नहीं हैं। याद रखिएगा, ये जो लहजा होता है वो आपकी अपनी पर्सनल अक्कासी करता है। जब आपको लगता है कि आपके घर में, आपके इदारे में, आपके रिश्तेदार में कोई नहीं है, आज वो मिसिंग है, तो आप उसका पूछते हैं तो ये आपकी अखलाकन उनसे अच्छे ताल्लुकात है, यानी कि आपने अपना इखलाक। अच्छा, सबसे खूबसूरत इखलाक आपने देखा होगा, हमें अगर सीखना हो, तुम ना सीखो किसी से, चलो छोड़ दो, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़ी हस्ती कोई है क्या? आला शान। मौला अली से कोई बड़ी हस्ती है क्या? आला शान है। उन्होंने अपने इतने बड़े स्टेटस, रुतबा, क्या आला मकाम, अल्लाह पाक ने उनको महबूब कर दिया। और मौला अली से कहा, जो मौला अली से मोहब्बत करता है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करता है। उनके आला मकाम, उनके, हमारी जरा सी डेजिग्नेशन बड़ी, हो हमारा गुरूर और तकब्बुर, वो आसमान से बातें करने लगता है। आप सोचें, जो एक ऐसे उंगली उठाए तो चांद के 2 टुकड़े हो जाए, जो ऐसे दर खैबर ऐसा उठा के फेंक दे, उनकी ताकत, उनकी आला, मैं कहूँगी उनकी तलवार की भी क्या बात, उनके अल्लाह ने उनको इतनी ताकत दी है, जिनको मैं कहती हूँ कि वो अक्सर ये सुना होगा मौला अली का कल के, जितना मेरे पास इल्म था वो मुझसे कोई सीखा। किसी को ज़रा सा 2 किताबें पढ़ जाए तो उसका यहाँ पर आके मत्थे पे लग जाती हैं। माजरत के साथ कहने का मकसद ये है कि जब हमारे इखलाकियात इतने डैमेज हों तो हम शॉर्टकट बहुत जल्दी इस्तेमाल करते हैं। हम बहुत जल्द उस राह पे निकल जाते हैं जो हमें दलदल की तरफ धकेलती रहती है और हमें एहसास नहीं होता कि हम अपनी इखलाकियात को छोड़ के। और अच्छा, यकीन करें, आप जगह जगह अल्लाह पाक ने आपको सवाब के बड़े बड़े नुक्ते दिए। जैसे आप गैदर हों और अगर कोई एक पर्सन वहाँ से थोड़ी देर पहले वो आपके साथ गैदरिंग में ऐसी मजाक कर रहा है और अगर वो उठ के चला जाए तो हम फौरन उसकी बुराई करते हैं। आप यकीन करें, आप उस वक्त पता क्या हमाकत करते हैं, उस वक्त आपको पता नहीं चलता। तो मैंने कहा कि हमें मज़हब जो है ना वो एक एक जगह पर सवाब देता है। मुस्कुरा के देखें, वाह सवाब है। अस्सलाम वालेकुम कहें, सवाब है। आप ये सोच के सलाम ना करें कि ये बहुत बड़ा है तो इसको सलाम करूँ, ये छोटा है इसको सलाम ना करूँ। आपकी ये अखलाकियत आपको जे भी नहीं देती, क्योंकि आप एक तरफ देखें, आप दीन, आप इस्लाम से ताल्लुक़ रखते हैं। आप ये देखें कि हम अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं। आप ये देखें कि आपका मज़हब, आपके माँ बाप कौन हैं जिन्होंने आपकी तरबियत घर से की है, तो फिर किस बात का आपको घमंड है? याद रखिएगा, इज़्ज़त भी अल्लाह पाक देता है, ज़िल्लत भी अल्लाह पाक देता है, मकाम भी अल्लाह पाक देता है और आज़माता भी अल्लाह पाक है। कभी दे के कभी लेके, ये आपको साबित करना होगा और साबित कदमी से साबित करना होगा कि आप अपनी कैपेबिलिटी कितनी रखते हैं, क्या आपके अंदर इतनी वुसअत है। लेकिन आप जिस माशरे में रहते हैं ना, माजरत के साथ, बहुत ज़्यादा मासूम होना और कुछ ज़्यादा आजिज़ होना किसी के सामने, कोई ये ना समझे कि अगर वो आजिज़ है तो उसके ऊपर पाँव रख ले। कोई ज़्यादा मासूम है तो ये मत समझे ये बेवकूफ़ है। कोई बहुत ज़्यादा अदब आदाब रखता है तो ये मत समझें कि ये हमसे डरता है या
اس سے کوئی شاید ذاتی کمی نہیں، اس کے دل میں اللہ کی محبت ہے اور وہ ہر پل کہتا ہے کہ میں یہاں سے ثواب بٹور لوں۔ تو یاد رکھیے گا، جب یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہم اگنور کرتے ہیں تو آپ بڑی چیزوں تک کبھی نہیں پہنچ پائیں گے۔ تھوڑا سا صبر اور تھوڑی عاجزی اور اخلاقیات، آپ ساری دولت دنیا جس کے لیے اتنے ایفرٹ کرتے ہیں نا، کوئی مجھے آخر میں یہ سم اپ کروں گی، مجھے کوئی بتائے وہ لے کے جا رہا ہے، ہائے ہائے ہائے، نہیں لے کے جاؤ گے، سب یہ مال متا یہیں رہ جائے گا، جس کے لیے آف کورس ہم سب، میں آپ سب ایفرٹ کریں، آپ کے گھر والے، آپ کے ماں باپ سب ایفرٹ کریں، لیکن معذرت کے ساتھ سب چھوڑ کے جانا، لے کے کیا جاؤ گے؟ جو شروع میں نے باتیں کی۔ اور اس پر ایک چھوٹی سی اسٹوری آپ کے ساتھ یاد آ گئی مجھے۔ ایک گیٹ کیپر تھا، وہ روز اندر جاتے ہوئے السلام علیکم کرتا تھا، وہ جو سرد خانہ ہوتے ہیں نا اس کے اندر، اس کی پوری وہ ڈیوٹی سنبھالتے تھے، اور وہ روز جاتے ہوئے جو اندر جو ہوتے ہیں نا گارڈ کہیں چوکی دار جو بھی، وہ اندر پورا ایک اس کی ڈیوٹی ہوتی تھی سب چیک کرنا، وہ جاتے ہوئے ایک چوکی دار جو اسٹارٹ پہ بیٹھتا تھا اور ان کو سلام کر کے جاتا تھا اور واپس میں بھی سلام کرتا تھا۔ ایک دن کیا ہوا، اب دیکھیں کئی سالوں، خود سوچے 14 سال سے وہ اسی طرح سلام، اس کا خیال حال احوال پوچھتے، جاتے ہوئے بھی اس کو شیک ہینڈ کرتا، حال احوال پوچھتے۔ ایک دن رات کو 12 بجے یا 11 بجے ان کی چھٹی ہوتی ہے تو 1 بج گیا، بڑی یار کیا بات ہے، ابھی تک جو ہے وہ شاید ان کا نام تھا زمان، وہ ابھی تک نہیں آیا۔ وہ اندر گیا اور آپ یقین کریں اس بندے سے غلطی ہو گئی، وہ سرد خانے میں جا کے، اس کا سسٹم یہ ہوتا ہے کہ وہ اندر سے کوئی جب نہیں کھول سکتا باہر سے کھلتا، وہ اندر کہیں گے اور دروازہ لاک ہو گیا۔ آپ سوچیں سرد خانے کی سردی، اور وہ بندہ اندر پچھلے 2 گھنٹے، شاید اس گھنٹے میں وہ اندر آخر میں وہ راؤنڈ اباؤٹ کر رہا تھا، اور 1 گھنٹہ شاید آدھا گھنٹہ وہ اندر ہی بند رہا، اس دروازہ بھی کھٹکا رہا، کوئی سب کی چھٹی ہو گئی۔ اب وہ جو چوکی دار نے کہا یہ 1 بج گیا، کیا بات ہے آج زمان بھائی ابھی تک نہیں آئے؟ صرف اور صرف سوچیں اس کا ویک پوائنٹ کیا تھا۔ وہ اندر اس نے جا کے ادھر ادھر دیکھا، پھر سرد خانے کو دیکھا کہ وہ کہیں چابی باہر لگی تھی، انہوں نے کھولا، وہ اندر بیہوش پڑے تھے، انہوں نے ان کو باہر نکالا اور مطلب ظاہر بات ہے سب کو الرٹ کیا، 2-3 اور گیٹ کیپر آ گئے تو ان کو پھر ٹھیک کیا۔ تو انہوں نے کہا کہ اب آپ سوچیں کہ ان کی جان کیسے بچی۔ انہوں نے کہا میں سوچا تھا روز امن بھائی جاتے مجھے ملتے ہیں، آج کہاں رہ گئے؟ پھر وہ اندر آئے یہ سوچ کے، تو دیکھیں ذرا بس رب کی کرم نوازی، تو زندگی میں کوئی چھوٹا بڑا نہیں ہوتا۔ اگر وہ سپروائزر تھا اندر بند ہو گیا، وہ کیا تھی چوکی دار کو اندر، لیکن اس سپروائزر نے یہ نہیں دیکھا، وہ روز چوکی دار سے شیکنڈ کرتا تھا، خیر خیریت پوچھتا تھا اور روز واپس جاتا تھا۔ زندگی میں یاد رکھے گا کہ یہ بڑی بڑی ڈیزگنیشنز، بڑے بڑے منسٹرز، بڑے بڑی آرمی، بڑے بڑی فورسز، میں اس لیے بول رہی ہوں میرے پاس شاید ڈیزگنیشنز کے نام نہیں آئیں گے، اور بڑے بڑے مجسٹر، بڑے بڑے لائر، بڑے بڑے ڈاکٹر، یس جائیے، زمین کھا گئی آسمان کیسے کیسے، ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے، محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز۔ قبرستان میں جائیے گا تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا، یہ بھی نہیں پتا کہ یہ ڈیفنس سے آیا ہے، یہ کلفٹن سے آیا ہے، یہ آؤٹ آف کنٹری سے یہ باڈی آئی ہے، اور یہ نہیں پتا یہ چھوٹی سی ایک پسماندہ علاقے سے آیا ہے۔ وہاں پر کوئی بھی ڈیزگنیشن نہیں چلے گی، صرف کیا لے کے جائیں گے؟ اپنا اخلاق، اپنی عاجزی، اپنی اخلاص، یہ سب چیزیں تب آپ کا مقام وہاں بڑا ہوگا۔ لیٹس سی لیتے ہیں بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد۔ دیکھتے رہیے گڈ مارننگ وتھ ساوی ونس ٹی وی کے ساتھ۔ پھول کھلنے لگے، جگمگائے جہاں، رات رخصت ہوئی، آ گئی پھر صبح۔